जिस तरह की गुफ्तगू बिलावल भुट्टो साहब ने की है ये, और फिर उसके बाद जो उन्होंने रिपीट जिस तरह से किया वो बिल्कुल एक और तासुर बन गया। 18 साल से सिंध में पीपल्स पार्टी इख्तिदार में बैठी है। 18 साल एक इतना तवील मुद्दत होती है कि 18 साल में इंसान का बच्चा बालिग हो जाता है। सड़कों की हालत नहीं बदली, लॉ एंड ऑर्डर जो है उसमें बेहतरी नहीं आई। और वो शख्स जो आपके जज्बात को भड़का के आपको रियासत के खिलाफ करता है, फौज के खिलाफ करता है, पाकिस्तान के खिलाफ करता है, वो आपकी तबाही चाहता है। और फिर उसके बाद आप इस तरह की जो बातें हैं कि हम फलां से लादा हो जाए फलां, तो फिर आपने रहना कैसे, सर्वाइव कहाँ करना है। कौम हैरान है, पीपल्स पार्टी वाले भी हैरान हैं कि ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को एकदम क्या हुआ, और वो एकदम उनके अंदर ये एक इनकलाबी कैसे जाग उठा। एक होती है पॉलिटिकल कैंपेन जो आप करते हैं, एक जलसों की गर्मा गर्मी होती है, एक सियासी इंतखाबी मुहिम की गर्मा गर्मी होती है, उसके फितरे मामलात और होते हैं। समझ वो बात काबिल फहम है कि आप सियासी जज्बात में आके तकरीर में आपने को बात कर दी, लेकिन जिस तरह की गुफ्तगू बिलावल भुट्टो साहब ने की है ये, और फिर उसके बाद जो उन्होंने रिपीट जिस तरह से किया वो बिल्कुल एक और तासुर बन गया, और वो सियासत से मामला निकल के आगे चला गया। और जब उसका रद्देमल आया तो फिर उसके बाद बिलावल भुट्टो साहब जो है वो सफाइयां दे रहे हैं कि मेरा ये मतलब नहीं था, मेरा वो मतलब नहीं था। ये होती है हमारे जो पॉलिटिकल आप कहिए, जिसको हम उम्मीदें बांधे बैठे हैं कि ये है नौजवान क़यादत, ये है फ्यूचर पाकिस्तान का, ये आइंदा मुस्तकबिल की क़यादत संभालेगी, जिनकी अंडरस्टैंडिंग पाकिस्तान पर्सपेक्टिव में ये है कि वो पहले कहते हैं रियासत, फिर कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट, फिर आके वजाहत देते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट से मतलब उनका ये नहीं था, रियासत से मतलब उनका ये नहीं था। 18 साल से सिंध में पीपल्स पार्टी इख्तिदार में बैठी है। 2 साल से कम अरसे में 2028 आ रहा है, यानी ये कि 20 साल मुकम्मल होने को हैं। 18 साल से ज्यादा हो गए हैं। सिंध में पीपल्स पार्टी 18 साल एक इतना तवील मुद्दत होती है कि 18 साल में इंसान का बच्चा बालिग हो जाता है। 18 साल इतना तवील अरसा होता है कि एक इंसान का बच्चा जो बिल्कुल हिलने से अपने पैरों पे खड़ा होने के काबिल नहीं होता बच्चा, वो बालिग दुनिया तस्वुर कर लेती है। 18 साल इतना तवील अरसा होता है। 18 साल से सिंध में आप बैठे हुए हैं, प्रेसिडेंट हाउस में आप हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल जितना अरेंजमेंट है उसमें सारे के सारे बेनिफिट पीपल्स पार्टी ने दबा के लिए हुए हैं। तो ये जो सिस्टम है उसकी सबसे बड़ी बेनिफिशियरी पीपल्स पार्टी 2008 से चली आ रही है। बीच में आप देख रहे हैं कितने लोग आए, कितने गए, कौन कौन आया, इस्लामाबाद में कौन कौन गया, बाकी सूबों में कौन कौन आया, कौन कौन गया। 2008 से लेकर 2026 तक दुनिया बदल गई है। नहीं बदली तो सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं बदली, और सिंध के हालात नहीं बदले, और वहां की सियासत नहीं बदली, और वहां पे सड़कों की हालत नहीं बदली, लॉ एंड ऑर्डर जो है उसमें बेहतरी नहीं आई। मतलब ये जो सारे के सारे फोकस करने की चीजें हैं, जहां होना चाहिए फोकस वहां नहीं है, इनकलाबी बनने चल पड़े। आप मेरी मतलब 18 साल से आप इक़्तिदार में हैं, और आज आपको ये बात ज़ेब देती है कि आप ये कहें कि मैं तो इनकलाबी बन रहा हूं। अगर आप इनकलाबी बनना चाहते हैं बिलावल साहब, तो बहुत अच्छा तरीका है उसका। एक आसान तरीका ये कि पिछले 18 साल में आपके ख्याल में सिंध में वो तमाम लोग जो जिम्मेदार हैं सिंध की बदहाली के, उनका नाम लीजिए, निशान इबरत बनाइए। अपनी गवर्नेंस वहां दिखाई होती ना, नहीं सिंध फिर चमक रहा होता सारे का सारा। क्यों वो वहां हमें काबिल रश्क मनाजिर देखने को नहीं मिल रहे। तो बुनियादी तौर पर ये है, वो आप कहिए कि एक जाली इनकलाब, एक आर्टिफिशियल बातें, जिनके अंदर खोखली बातें, ये खोखले नारे हैं, ये खोखली तकरीरें हैं, ये खोखले दावे हैं, इनके अंदर कुछ नहीं है, ये खाली ढोल की तरह बजते हैं। तो अफसोसनाक बात है, पीपल्स पार्टी बेनिफिशरी है, सबसे बड़ी बेनिफिशरी है, और बजाय इसके कि वो यानी अगर आप असूल पर सियासत करना चाहते हैं बिलावल, मतलब आपको अगर दिल चाहता है इनकलाब लाने का तो बिल्कुल ले आइए। सबसे पहले इक़्तिदार के वो ऐवान छोड़िए, सिंध में भी छोड़िए, वफाक में भी छोड़िए। आम आदमी तो सड़क पर खड़ा हुआ, जाकर उसके साथ खड़े हो जाएं, और फिर उसके बाद हमारे सामने रखें कौम के सामने कि 18 सालों में सिंध में आपने ये वहां के लोगों पर मनोसलवा उतारा था, और वहां पे गवर्नेंस बेहतर की थी, लिहाजा बाकी मुल्क में आपको चांस दिया जाए। हर पॉलिटिकल पार्टी का यह हक होता है कि वो अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर फिर लोगों से वोट मांगती है। लेकिन बिलावल भुट्टो साहब का ये नारा जो उन्होंने लगाया, जिस तरह के इल्जामात लगाए, वो समझ से बाहर है। यानी ये कि आप अपनी परफॉर्मेंस तो सामने ला नहीं रहे, आप एक साजिशों का। अच्छा, दूसरी बात ये कि जो कंस्पिरेसीज हैं, बाय द वे, ये जो पावर कॉरिडोर्स के अंदर जिस तरह की साजिशें, इनके तो मास्टर, इनके तो गुरु माने जाते हैं ना जनाब मोहतरम सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब। खुद पीपल्स पार्टी उनके बारे में क्या कहती है कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है मफाहमत के बादशाह हैं, डील के बादशाह हैं, यही कहती है ना। तो फिर दो ही काम हो, या तो आप अपनी पावर पॉलिटिक्स करेंगे जैसे कि आप कर रहे हैं, और सिंध में आपकी हुकूमत तमाम के तमाम बेनिफिट, या तो आप ये कर लीजिए, और या फिर आप वो इनकलाबी बातें कर लीजिए। ये दोनों कश्तियों की सवारी, और दोनों ही मुखालिफ समत की, ये नहीं चला करती। कश्मीर में जहां तक इलेक्शन के प्रोसेस का ताल्लुक है, देखिए इसकी एक हमारे पूरे बड़े सगीर में इलेक्शंस की एक हिस्ट्री है, और अनफॉर्चुनेटली वो कोई बहुत ताबनाक नहीं है।
اور الیکشن جو ہیں یہ خون آلود بھی ہو جاتے ہیں. بہت بد نصیبی کی بات ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ پروسیس ہونا چاہیے. الیکشنز جو ہے یہ بہرحال ایک تقاضا ہے انتقال اقتدار ہو اور فساد سے بچت. اچھا، اب اس کے لیے جو سب سے جو قابل غور بات ہے وہ یہ ہے، ہر وہ آدمی، یہ ہمارے بھائی بہنیں جو آزاد کشمیر کے ہیں، خدا کے واسطے اس بات کو سمجھیں. ہر وہ شخص جو آپ کے جذبات کو بھڑکا کے آپ کو ریاست کے خلاف کرتا ہے، فوج کے خلاف کرتا ہے، پاکستان کے خلاف کرتا ہے، وہ آپ کی تباہی چاہتا ہے. اس بات کو ٹھنڈے ہمارے کشمیری جو بہن بھائی ہیں، دوست ہیں، ان کو سمجھنا پڑے گا کہ کشمیر جو ہے اس میں 3 پارٹیز ہیں، چائنا، انڈیا اور پاکستان. تینوں دنیا کی طاقتور ترین، یعنی چائنا، پاکستان اور انڈیا، یہ نیوکلیئر آرمیز ہیں، طاقتور ترین فوجیں رکھنے والے. یہ 3 ملک ہیں، تینوں پارٹی ہیں کشمیر میں. اب اس میں ایک آدمی بالکل ہی دیوانہ اٹھ کے ایک چوتھی بات کرے، لوگوں کو خواب دکھائے، وہ ان کو موت کا راستہ دکھا رہا ہے، بربادی کا راستہ دکھا رہا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ اس طرح کی جو باتیں ہیں کہ ہم فلاں سے علیحدہ ہو جائیں، فلاں سے، پھر آپ نے رہنا کیسے، سروائیو کہاں کرنا ہے، خلا میں. تو یہ کشمیر جو ہے اس میں لا اینڈ آرڈر بہت یعنی افسوسناک ہے، ظاہر ہوا ہے، لیکن اس زخموں پہ مرہم رکھ کے آگے بڑھنے کا وقت ہے. اور وہ سیاسی جماعتیں جو آزاد کشمیر میں آئندہ حکومت بناتے دکھائی دے رہی ہیں، جیتے ہوئے لوگ اور وفاق، ظاہر ہے کہ یہ انہی کا کام ہے، کیونکہ وہ حکومت میں ہے. انہی کا کام ہے کہ وہ آج زخموں پہ مرہم رکھیں، مذاکرات کریں، حالات کو نارمل کریں. اور ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کو ٹھنڈے دل سے یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کو بہت ساری وہ سہولیات میسر ہیں جو پاکستان میں ہمیں میسر نہیں ہیں. یعنی مجھے لاہور میں بجلی اس ریٹ پر نہیں مل رہی. اس کے علاوہ اور مطلب ہے کہ آپ جائیداد کی خرید و فروخت کا مجھے وہ کشمیر میں حق نہیں ہے جو کشمیری ہمارے بھائی کو پنجاب میں حق ہے. تو یہ پازیٹیو ڈسکرمنیشن ایک طرح سے ہوئی ہے کشمیر کے ہمارے بھائیوں کے لیے. تو ہمیں ساتھ رہ کر اسی انتظام کے اندر آپ کو اپنے حقوق حاصل کرنے ہیں، ساتھ رہ کے یعنی سب ایک جیسے حق، بلوچ ہو، پنجابی ہو، پختون ہو، سندھی ہو، کشمیری ہو، گلگت بلتستانی ہو، عام آدمی سب ایک جیسا ہے. تو ہم سب کو اکٹھے ہو کے یعنی ایک دوسرے کا تحفظ کرنا ہے، ایک دوسرے کی خوشحالی کے لیے کام کرنا ہے. یہی ٹیم ورک ہوتا ہے، یہی نیشنل ٹیم ورک ہوتا ہے. تو جو انفارچونیٹ ہیپننگز ہوئی ہیں ان کے ذمہ داروں کو سزا ملے، قانون کی عملداری ہو. جن لوگوں نے بھی پولیس میں اگر کچھ لوگوں نے ظاہر ہے کہ قانون توڑا ہے، ان کے لیے بھی وہی قانون برابر ہے، سزا ہونی چاہیے. دوسری طرف فسادی ہیں، ان کو بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے. تو یہ معاملے کو قانون کی حکمرانی قائم کرنے کے بعد، قانون کی حکمرانی وہ واحد راستہ ہے جو ہمیں آگے نکلنے کا راستہ دکھاتا ہے. کیونکہ یہ فساد کو بڑھانے میں بھارت کا بھی انٹرسٹ ہوگا، اس فساد کو بڑھانے میں افغانیوں کا انٹرسٹ ہوگا. اور میں آپ سے یہ گزارش کرتا چلوں کہ افغان طالبان جو ہیں، ان کی اور کشمیر میں جہاد کی ایک ہسٹری ہے. تو وہاں کے لوگ اگر کشمیریوں کے ساتھ، اور وہ ان تنظیمیں جو بھارتی فوج کے خلاف کسی زمانے میں لڑتی رہی ہیں، وہ اکٹھے ہو سکتے ہیں. وہ بھارتی جو ہے پیسہ آ سکتا ہے، اسرائیل کی ٹیکنالوجی آ سکتی ہے. تو یہ ساری ایک بڑی پریشانی بن سکتی ہے. اور اس میں پاکستان تو خیر لڑتا رہے گا، لیکن اس میں سب سے زیادہ نقصان کشمیریوں کا ہو جائے گا. آزاد کشمیر کے ہمارے بہن بھائی اگر وہاں پہ دہشت گرد تنظیمیں آ کے بیٹھ گئیں اور ٹھکانے بنانے میں کامیاب ہو گئیں، تو سب سے بڑا نقصان آزاد کشمیر کے لوگوں کا ہو جائے گا. پاکستان کی فوج تو دہشت گردوں سے لڑ رہی ہے، بلوچستان میں بھی لڑتی رہے گی، کشمیر میں بھی لڑ لیں گے، وہ تو ٹرینڈ ملٹری فورس ہے. لیکن اس میں نقصان آزاد کشمیر کے لوگوں کا ہو جائے گا. خدا کے واسطے فساد کی طرف نہ جائیں. سیاسی احتجاج آپ کا حق ہے، پرامن احتجاج آپ کا حق ہے. آئیے بیٹھ کے، یہ قیادتوں کا فرض ہے کہ تلخیاں ختم کریں، زخموں پہ مرہم رکھیں اور آگے بڑھیں. تلخیوں کو بڑھنے مت دیں. ہمارے دائیں بائیں جغرافیہ، افغانستان، بھارت، سارے وہ چاہیں گے کہ یہ تلخیاں بڑھیں، یہاں فساد ہو، وہ اپنا حصہ ڈالیں گے آگے. سو ہوش اور بہت فکر سے کام لینے کا یہ وقت ہے، جذبات سے نہیں.